अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों का। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और रमज़ान बहुत अच्छे से गुजर रहा होगा। आज मैं आपके सामने बनाने लगी हूँ केक, होममेड केक। ठीक है, चॉकलेट केक बनाएंगे हम। और उसके लिए जो चीज़ें हमें अवेलेबल हैं वो आपके सामने पड़ी हैं, कुछ चीज़ें साइड पे हैं तो मैं आपको सारा साथ साथ दिखाती जाऊँगी। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम। इस साइज़ का आपने कप लेना है। ठीक है, इस साइज़ के कप से अगर आपकी मेजरमेंट जो है ना केक में, उसका होना बहुत ज़रूरी है। मेजरमेंट ठीक होगी तो सारी चीज़ें आपकी ठीक हो जाएंगी, केक भी आपका अच्छा बनेगा। तो आपने इस साइज़ का कप लेना है। ठीक है, इस साइज़ के कप को आपने मैदे से भर लिया है। ठीक है, एक कप मैदा ले लिया, एक कप मैदा लिया, ये मैंने डाल दिया बाउल के अंदर। और इसके बाद हमने चॉकलेट केक बनाना है तो ये हमने कोको पाउडर लेना है, ये वाला। अब करना क्या है, इसको कैसे डालना है, आपने मैदे में से 3 चम्मच रिड्यूस कर देने हैं आपने। ठीक है, 3 खाने के चम्मच आपने रिड्यूस कर देने हैं। ये देखिए 1 चम्मच गया। अब इसमें आपने 3 चम्मच ही कोको पाउडर लेना है। ये देखें 1 चम्मच गया। अब हमने और जो बेकिंग पाउडर है वो आपने लेना है इस तरह, इतना। ठीक है, ये देखिए मैं आपके सामने डाल रही हूँ। ये है बेकिंग पाउडर, ये चला गया। ये है बेकिंग सोडा, दोनों ही आपने, ये देखिए बस इतना, ये चला गया। अब इसको करेंगे हम मिक्स। अच्छे तरीके से आप इसको मिक्स कर लीजिएगा ताकि ये अच्छे तरीके से चीज़ें इसमें शामिल हो जाए, मिक्स हो जाए सारी की सारी। कोको पाउडर और बेकिंग सोडा, ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। ये हमारा बीटर है, इसमें हमने लेने हैं 2 अदद अंडे। ठीक है, 2 अदद अंडे। ये चले गए। अब हमने ये वाला कप लिया था ना मैदे का, तो हमने यही वाला कप लेना है चीनी का। चीनी का मैंने पाउडर बना लिया था, उसको पीस लिया था। ठीक है, बीटर में ज़्यादा चीनी ठीक तरह से पिसती नहीं है, इस वजह से मैंने इसको पीस लिया था। मैं दिखाती हूँ आपको कितनी लेनी है। ये देखें इतनी आपने चीनी लेनी है। ठीक है, 1/4 कप ही है ये, मतलब हाफ से ज़्यादा कप, तीसरा हिस्सा जो है आपने चीनी का लेना है। ठीक है, चीनी भी इसमें चलेगी, पाउडर बनाया हुआ। तो इसको इतना बीट करना है कि ये क्रीम की शक्ल बन जाए, फ्लफ़ी क्रीम बन जाए। जब तक क्रीम ना बनी इसको बीट करते रहना है। अब देखिए ये बीट हो गया है। ठीक है, अब इसमें हमने ये वाला कप लिया था ना, तो यही वाला कप हमने ऑयल का लेना है। हाफ कप हमने ऑयल ले लिया, ये भी इसके अंदर चला जाएगा। इसको फिर से बीट करेंगे। वो हमारा बीट हो चुका है। आप देखें असली काम ये वाला है। आपने ये जो हमने मिक्स किए थे ना कोको पाउडर और मैदा और ये बाकी सारी चीज़ें, इसको आपने 3 से 4 दफ़ा छानना है। जितना आप ज़्यादा छानेंगे हमारा केक उतना ही ज़्यादा नरम बनेगा। ठीक है, ये देखिए मैं आपके सामने ही छानूंगी। छानने का मकसद ये होता है कि इसमें थोड़ी थोड़ी सी ना हवा होती है, हमने हवा सारी निकालनी है। ठीक है, अब इसको हम उसमें ही मैश डाल देंगे और उसको फिर से करेंगे, बीट करेंगे। ठीक है, ये देखें अब इसमें हवा बिल्कुल नहीं है। ठीक है, 2 से 3 दफ़ा आपने छान लिया है। अब देखें अब मैं इसमें डालूंगी और बीट करूंगी। आपका स्ट्रेनर जितना ज़्यादा बारीक होगा ना, ये उतना ही ज़्यादा सही बनेगा। स्ट्रेनर का बहुत बारीक होना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बीटर चलाते हैं। अब क्या करना है, हमने इसमें ये वाला कप हमने लिए थे ना हर चीज़ का, यही वाला कप हमने आधा दूध का लेना है। ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके आपने दूध डालना है, क्योंकि हमारा ये पेस्ट जो है ना, इतना दूध डालना है हमने कि ये पेस्ट हमारी अच्छे तरीके से रेडी हो जाए। ये ना हो कि हम दूध ज़्यादा डाल लें और पेस्ट हमारी जो है वो, अभी ये हमारा गाढ़ा है, ये देखें अभी थोड़ा सा और इसमें हम दूध डालेंगे, बस इतना। ठीक है, अब इसको चमचे की मदद से थोड़ा सा हिला लेंगे। मेरी ना स्टीनर जो है ना वो ठीक नहीं था, मुझे स्टीनर दूसरे वाला मिल ही नहीं रहा था। मैंने पता नहीं कहाँ रख दिया, वो मुझे मिल नहीं रहा था जो मैंने केक वाला लिया था। ठीक है, स्टीनर का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर सारा काम आपका ना ख़राब हो जाएगा। अब इसको ज़रा इस तरीके से मिक्स कर लें ताकि ये बुलबुले से जो है ना ये ख़त्म हो जाए आपके। ये हो गया। अब मैं आपके सामने दिखाती हूँ आपको कि इसको बनाना कैसे, रखना कैसे है। ये देखें इस तरह का आपने बाउल ले लेना है, इस तरह का कोई भी घर के जो बर्फ़ वाले कोने होते हैं ना, वो भी काम चल सकता है। ठीक है, 1 अदद आपने अखबार लेनी है। ठीक है, अखबार उसके नीचे रख देनी है यूँ करके। ये देखें आपके सामने ही रख रही हूँ। ठीक है, अब हमने क्या करना है कि छुरी लेंगे, इस तरह इसके ऊपर हाथ रखेंगे
اور یوں اس کے سائز کا نا یہ کاٹ لیں گے. لیری یہاں پہ میں ہاتھ سے ہی ایسے گھی کو لگاؤں گی تھوڑا تھوڑا. سب سے پہلے ہم نیچے لگائیں گے, ٹھیک ہے, یوں کر کے. دیکھیں نظر آ رہا ہے, یوں آپ نے تھوڑا سا گھی لگا لینا ہے, ٹھیک ہے. اس کو اس کے اندر رکھیں گے ایسے. اب اس کے اوپر بھی لگائیں گے گھی تاکہ ہمارا یہ جو بیٹر ہے نا یہ اس کو لگے نہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ایک اخبار اس طرح اتنا سا جو ٹکڑا ہے نا وہ سیدھا ایسے کاٹ لینا ہے, ایسے یوں کر کے, ٹھیک ہے. ساری سائڈوں پہ یوں گھی لگا دینا ہے, ٹھیک ہے. پھر ہم اس کو یوں سیٹ کریں گے اندر, یوں. دھیان سے دیکھیے گا, یہی پروسیس ہوتے ہیں جو ہمارے کیک کو بیسٹ بناتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ رکھ لیا, پھر سے اب ہم اس کو لگا دیں گے گھی تاکہ یہ اندر سیٹ ہی رہے. یہ میں آپ کو دیسی اسٹائل کا کیک سکھا رہی ہوں جو ہم گھر میں بھی بنا سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم اوون میں ہی کیک بنائیں گے تو کیک بنے گا. کیک آپ گھر میں بھی بنا سکتے ہیں اور بہت مزے کا بنتا ہے, ٹھیک ہے. آپ بنائیے گا ضرور, پھر مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسا بنا ہے آپ کا, ٹھیک ہے. اب دیکھیں میں آپ کے سامنے اس کو ڈالنے لگی ہوں. اب آپ نے بیٹر ڈالنا ہے اس میں آپ کے سامنے ڈالتی ہوں تاکہ آپ اچھے طریقے سے غور سے دیکھیے گا. دودھ کی کنسسٹنسی آپ نے اتنی ہی رکھنی ہے جس میں آپ کا یہ پیسٹ اچھے سے تیار ہو جائے, ٹھیک ہے. دودھ اتنا ہی ڈالتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز میں نے اب اس میں بیٹر ڈال دیا. اب آپ نے پتہ کیا کرنا ہے, جو مین اس کا تھیم ہے ایسے, تاکہ اس میں کوئی بلبلا نہ رہ جائے. دکھاتی ہوں کہ اس کو بیک کیسے کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ایسے پریشر کوکر لینا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. اس میں آپ نے آدھا کلو کے قریب نمک ڈالنا ہے. یہ دیکھیں میں نے ڈالا ہوا تھا, اور اس کو 10 منٹ کے لیے آپ نے گرم کر لینا ہے, ٹھیک ہے. 10 منٹ کے لیے آپ گرم کریں گے. یہ دیکھو میں اس کو آگ میں لگا دی ہے, ایسے سیٹ کر لیجیے گا, ٹھیک ہے. یہ جو نمک ہے نا آپ کا خراب نہیں ہوگا. اس کو آپ نے جب بھی کیک بنانا ہے اس کو رکھ لیجیے گا شاپر میں ڈال کے, کسی بھی چیز میں ڈال کے. جب بھی آپ نے کیک بنانا ہے تو اس کو دوبارہ سے استعمال کر. دیکھیں یہ ہمارا گرم ہو چکا ہے, 10 منٹ ہو گئے ہیں, ہمارا گرم ہو چکے ہیں. ہم ڈھکن اتاریں گے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یوں اس کو کسی چیز سے اٹھانا ہے. ایک دفعہ پھر سے ایسے ایسے کریں گے, ٹھیک ہے. اور بہت دھیان سے اس کو اس کے اندر رکھ دینا ہے, ٹھیک ہے. اب ہم نے فلیم تھوڑی کر دینی ہے اور اس کو اوپر سے بند کر دینا ہے. اب اس کو ایسے ڈھک دینا ہے ہم نے 30 سے 35 منٹ تک. پھر میں آپ کو چیک کرنے کا طریقہ بتاؤں گی کہ اس کو چیک کیسے کرنا ہے کہ ہمارا کیک جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے. جی تو ویورز ہمارے 35 سے 40 منٹ ہو چکے ہیں. آپ نے اس کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے, میں نے دو دفعہ بیچ میں سے نکالا تھا, اس کو چیک کیا تھا. یہ دیکھیں اس طرح ٹوتھ پک لینی ہے, یہ ٹوتھ پک لینی ہے آپ نے, ٹھیک ہے. اس طرح درمیان میں کر کے نا, اس طرح اس کو درمیان میں یوں لگا کے واپس لے کے آنا. یہ دیکھو ہمارا کیک بالکل بیک, اس کے ساتھ کوئی چیز نہیں آئی. یہ دفعہ پھر سے دکھاتی ہوں, یہ دیکھیں, ٹھیک ہے. اب ہم اس کو نکال لیں گے. کیک ہمارا تیار ہو چکا ہے. ایک دو دفعہ نا آپ نے بیچ میں یوں چیک کر لینا ہے نکال کے. اب یہ والا شاپر ہم نے اس کے اوپر سے یہ اخبار اتار دینی ہے, ٹھیک ہے. ابھی یہ بہت گرم ہے, اس کو گرم گرم ہی نا شاپر میں بند کر دینا تاکہ یہ اسی طرح کا رہے, چینج نہ ہو. یہ دیکھیں اب ایسے شاپر میں رکھ کے اس کو ریپ کر دینا ہے. 10-15 منٹ کے لیے یہ ایسے رہے گا. یہ دیکھیں کتنا نرم ہے. جتنا کیک ہمارا ریڈی ہو گیا, بنا کے ضرور مجھے کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسا بنا ہے. اوکے اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.